मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सुहेल खुर्रम फारूकी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हमारे मसाइल और उनका इनकलाबी हल। हमारा आज का प्रोग्राम है बर्रे सगीर, पाक हिंद और मुसलमान। जी हाँ, आज हम इस मौजू पे बात करेंगे कि मीडिया के तमाम सोर्सेज जो हैं वो हिंदुओं के कंट्रोल में आ चुके हैं और यहूद नसारा और हनूद मिल के मुसलमानों के पीछे पड़े हैं। लेकिन हम ये बता देना चाहते हैं कि बर्रे सगीर में हिंदुस्तान जो था उसमें किस तरीके से इस्लाम आया और किस तरीके से उनकी खिदमात हैं। आज के व्लॉग में हम यही बातें करेंगे कि ये जब मुसलमान इंडिया के अंदर आए हैं, जब मुश्तरका हिंदुस्तान था तो उसके अंदर इस्लाम के साथ ही मुसलमानों की आबादकारी भी शुरू हो गई थी। तो मुसलमानों ने यहाँ आने के बाद या इससे पहले जो मोहम्मद बिन कासिम आए हैं, इस्लाम की दौलत को लेके आए हैं, इसी तरीके से जब ये मुख्तलिफ़ सलातीन आए, मुगलिया पीरियड है, और इसी तरीके से कि मुसलमानों ने आखिर पाकिस्तान बनने तक क्या क्या खिदमात सरअंजाम दी और हिंदुस्तान के ऊपर मुसलमानों के कितने एहसानात हैं जो किसी से ढकी छुपी बात नहीं। आज हम चंद चीज़ों का जिक्र करेंगे कि बर्रे सगीर को बेहतरीन सड़कों का तोहफ़ा एक मुसलमान हुक्मरान शेर शाह सूरी ने दिया, जो आज जीटी रोड के नाम से पूरे बर्रे सगीर में फैला हुआ है। बर्रे सगीर को ढाका की बेहतरीन मलमल भी मुसलमानों ने दी। बर्रे सगीर की बेहतरीन इमारतों का तोहफ़ा भी मुसलमानों ने दिया। उससे पहले वो छोटी छोटी और बहुत तंग इमारतों में रहते थे। ताजमहल उसकी एक बेहतरीन मिसाल है। बेहतरीन खानों का तोहफ़ा भी मुसलमानों ने दिया और आज भी इंडिया में, पाकिस्तान में अंग्रेज़ बाहर से खाना पकाने का सीखने के लिए आते हैं और दो तहज़ीबें जिनके खाने भी बहुत मशहूर थे, दिल्ली और लखनऊ की तहज़ीबें थीं। तो दिल्ली के अंदर जो बेहतरीन आला किस्म के खाने पकते थे, आज भी वहाँ पे जो मुसलमान रह गए थे उनके बड़े बड़े होटल हैं, या कराची के अंदर जो बड़े बड़े खाने के होटल हैं वो भी वहीं से माइग्रेटेड लोगों ने बनाए हैं। तो इसी तरीके से ये बेहतरीन खाना दिया। यूँ रोटी कपड़ा और मकान का बेहतरीन जो इंसान की बुनियादी ज़रूरत है मुसलमानों ने ही शुरू की। तो बर्रे सगीर की खातिर जो सबसे पहले कुर्बानी दी वो टीपू सुल्तान ने दी। सबको पता है कि बर्रे सगीर की खातिर वो शहीद हो गए। बेहतरीन शिफा खानों का तोहफ़ा यानी अस्पतालों का तोहफ़ा भी मुसलमानों ने दिया। 1920 में सबसे पहले अंग्रेज़ प्रोडक्ट का बायकाट करने वाले मौलाना शौकत अली, मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। बर्रे सगीर की सबसे बड़ी शुगर मिल जो थी वो एक मुसलमान मोहम्मद सद्दीक की थी, जिनकी चीनी पूरे बर्रे सगीर पूरे इंग्लिस्तान की ज़रूरत पूरी करती थी चीनी की। और आपको पता है कि हिंदुस्तान जो है वो चीनी यहाँ से ईजाद हुई थी और चीनी बनाने वाले भी मुसलमान थे सबसे पहले। हिंदुस्तान जो क्लेम करता है तो उस हिंदुस्तान में चीनी ज़रूर बनी है सबसे पहले, लेकिन वो मुसलमानों ने बनाई। और मोहम्मद सद्दीक जो शुगर मिल के मालिक थे उन्होंने इसका बायकाट कर दिया और इस तरह चीनी की जो ज़रूरत थी इंग्लिस्तान की उसको सिर्फ इसलिए कि हम आज़ाद हों और ये ज़रूरत पूरी की। अंग्रेज़ों भारत छोड़ दो का नारा सबसे पहले 1942 में यूसुफ मेहर अली ने दिया था। साइमन गो बैक का नारा भी यूसुफ मेहर अली ने दिया। बाटा कंपनी, लोग ये समझते हैं कि शायद ये अंग्रेज़ों की है, नहीं, ऐसा नहीं है। बाटा कंपनी भी मुसलमानों की थी, जिसे 1857 के बाद अंग्रेज़ों ने ख़रीद लिया था। भगत सिंह का केस लड़ने वाले भी एक मुसलमान बैरिस्टर आसिफ अली थे। इनकलाब जिंदाबाद का नारा देने वाले एक मुसलमान थे। 1857 की जंग आज़ादी शुरू करने वाले भी जनरल बख्त खान एक मुसलमान थे, जिनका ताल्लुक मेरठ से था। 1857 की जंग आज़ादी में 50,000 उलमा को फांसी दी गई। 1857 की जंग आज़ादी में सबसे ज़्यादा शहादतें भी मुसलमानों की हुईं। 1857 की जंग आज़ादी की प्लानिंग भी एक मुसलमान मौलवी अहमदुल्ला रहमतुल्लाह अलैह ने की थी। इनके सर की कीमत 50,000 थी, जिसकी मखबरी एक हिंदू ने की और इन्हें शहीद कर दिया गया। बर्रे सगीर की आज़ादी की खातिर शहीद होने वाले सबसे कम सिन जो शहीद थे, असमत उल्ला खान भी एक मुसलमान थे। जय हिंद का नारा, जिसे आज पूरे हिंदुस्तान में लगाया जाता है, एक मुसलमान आबिद हसन इस्फानी ने दिया था। 1857 की जंग आज़ादी में मेरे दादा मीर हाशिम अली, जिनके नाम पे मोहल्ला मीर हाशिम अली भी है, वो बहादुर शाह ज़फ़र के करीबी साथियों में शामिल थे और उन्होंने गिरफ़्तारी नहीं दी थी। उनके साथ हिंदू और सिख भी मिल के लड़े थे अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ और बहादुर शाह ज़फ़र के हक़ में,
اور جب انگریزوں نے کہا کہ آپ کی جاگیریں واپس کر دیں گے تو میر ہاشم علی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں، ہم یہ جاگیریں عرب سے لے کر نہیں آئے تھے، ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ ان کے نام پہ مولا میر ہاشم علی آج بھی دہلی میں موجود ہے۔ بھارتی پرچم ترنگے کا ڈیزائن بنانے والی ایک مسلمان خاتون ثریا طیب تھیں۔ کانپور میں پیدا ہونے والے عظیم اللہ خان نے بھارت کا نعرہ جے بھارت کا نعرہ دیا۔ بعد میں لوگوں نے اس کا ساتھ مہا کا لفظ لگا کے مہابھارت جیر بن گیا۔ عظیم اللہ خان نے ہی پہلا آزادی کا گیت لکھا تھا۔ مولانا قاسم نانوتوی کے نے مدرسہ دیوبند بنایا، جس کا مقصد ہی یہ تھا کہ انگریزوں سے آزادی حاصل کی جائے گی اور پڑھے لکھے مجاہد پیدا کیے جائیں گے۔ ریشی رومال کی تحریک، جس نے غاصب انگریز کی چولیں ہلا دی تھی، مولانا عبید اللہ سندھی اور مولانا محمود الحسن نے مل کر شروع کی۔ مولانا محمود الحسن نے ہی گاندھی کو 1920 میں مہاتما گاندھی کا لقب دیا تھا۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ کی بنیاد بھی مولانا محمود الحسن نے حکیم اجمل خان صاحب کے ساتھ مل کے رکھی۔ کالا پانی کی سزا کاٹنے والے بھی 90% لوگ مسلمان تھے۔ کالے پانی یعنی انڈمان کے جزائر کے اندر جو آج بھی قبریں موجود ہیں، سب سے زیادہ مسلمانوں کی ہیں۔ مسلمانوں نے نہ صرف انگریزوں کے خلاف ہتھیار اٹھائے بلکہ 1772 میں شاہ عبد العزیز نے فتویٰ دیا کہ انگریزوں کی غلامی جرم ہے، یہ مسلمانوں پر فرض ہے کہ اپنے وطن کی آزادی کے لیے تن من کی بازی لگا دیں۔ جلیانوالہ باغ میں جنرل ڈائر کی گولیوں کا نشانہ بننے والے سب سے زیادہ لوگ مسلمان تھے۔ گاندھی جی نے افریقہ میں جس کالج میں وکالت کی تعلیم حاصل کی، وہ کالج بھی ایک مسلمان کا کالج تھا۔ وہاں سے آ کر آزادی کے لیے علی برادران کے ساتھ مل کے گاندھی جی نے تحریک شروع کی۔ 1921 میں کیرالہ میں انگریزوں کے خلاف لڑی جانے والی جنگ میں 3000 مسلمان شہید ہوئے اور 50,000 سے زیادہ مسلمانوں کو قید کر لیا گیا۔ انگریزوں بھارت چھوڑ دو کا نعرہ اور تحریک ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے تیار کی۔ جیم راؤ بر صغیر کی آزادی کے ایک لیڈر تھے اور وہ دلت قوم سے تھے۔ ہندوؤں نے ان کو ٹکٹ دینے سے، دلت آپ کو پتہ نچلی ذات ہے جسے ہندو نہیں مانتے، تو ان کو ٹکٹ نہیں دیا تھا، تو مسلمانوں نے انہیں اپنے علاقے سے کامیاب کرا کے اسمبلی میں بھیجا۔ بھارت کی آزادی کے لیے سب سے زیادہ گیت، نعرے اور کتابیں مسلمانوں نے لکھی۔ گیت سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا کا گیت علامہ اقبال نے لکھا۔ بر صغیر کی آزادی کے لیے شہید ہونے والا پہلا صحافی میر باقی علی شہید بھی مسلمان تھے۔ بھارت کی آزادی کے لیے مسلمان راجا اور مہاراجاؤں نے اپنے خزانے وقف کر دیے، جس میں کلکتہ کے حاجی عثمان نہ صرف اسکول، مدرسے، سرائیں، کنویں اور شفا خانے بناتے بلکہ آزادی کے لیے ہی ہر ممکن مدد کی۔ بر صغیر کی آزادی اور بر صغیر کے نہ صرف مسلمان بلکہ تمام لوگوں کی، تمام نسل انسانی کی خدمت کے لیے حیدرآباد دکن کے نواب کی خدمات جو ہیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ میں اگر ان چیزوں کو اور زیادہ تحقیق کروں تو مجھے کئی گھنٹے لگیں گے کہ مسلمانوں نے کیا کیا دیا۔ مسلمانوں، ایک ہندو نے بہت اچھا جواب دیا تھا ایک انگریز کا، اس نے کہا کہ ہم نے صرف 150 سال ہندوستان پہ حکومت کی اور ہندو برداشت نہیں کر سکے، اور مسلمانوں نے 1000 سال حکومت کی، اور پتہ نہیں یہ ان کی غلامی میں کس طرح رہتے تھے۔ تو اس ہندو نے بڑا اچھا جواب دیا، اس نے کہا کہ مسلمان یہاں پر جب حکمرانی کرتے تھے تو وہ برابری کی سطح پر کرتے تھے، اور انہوں نے ہمیں غلام بنا کر نہیں رکھا، اور وہ یہاں سے کوئی چیز لوٹ کھسوٹ کر کے باہر لے کر نہیں گئے، جبکہ انگریز آئے ہی اسی نیت سے تھے۔ اگر انہوں نے ریلوے کے ٹریک بچھائے تو صرف لوٹ مار کے گھر سے بچھائے تھے کہ تیز ترین موشن ہو آرمی کا، تیز ترین موومنٹ ہو، اور جو وسائل ہیں یہاں کے، قیمتی پتھر ہیں، قیمتی چیزیں ہیں، نوادرات ہیں، ان کو یہاں سے وہ انگریزوں کا جو عجائب گھر ہے اس کا منہ بولتا ثبوت ہے، جبکہ بر صغیر کی لوٹی ہوئی دولت کسی اسلامی ملک، کسی عجائب گھر کے اندر نظر نہیں آئے گی آپ کو۔ تو یہ بہت بڑی خدمات تھی مسلمانوں کی۔ میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں آزادی کے تمام ہیروز پر، اور اپنے جتنے بھی لوگوں نے اس آزادی میں حصہ لیا، جو شہید ہوئے، جنہیں ہم جانتے ہیں، جنہیں ہم نہیں جانتے، اللہ پاک ان سب کے درجات بلند کرے۔ عالم اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ آپ کا خیر اندیش سہیل خرم فاروقی۔ میرا چینل پسند آیا ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔